आप तमाम बच्चों को खुश आमदीद। बच्चों, आज के इस वीडियो लेसन में हम बिहार बोर्ड दर्जा 8 उर्दू के सबक नंबर 21 को पढ़ेंगे। इस सबक का उन्वान है मेहनत सोना से बेहतर है। और जहाँ तक बात करें इस सबक की, तो ये एक कहानी है जिसमें दो भाइयों का ज़िक्र है। एक भाई जो है कामयाब होने के लिए, दौलत कमाने के लिए शॉर्टकट यानी कम मेहनत करके ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाना चाहता है, और दूसरा जो है वो खूब मेहनत करता है और खूब मेहनत मशक्क़त करके जो है वो कामयाब हो जाता है। तो आइए पढ़ते हैं इस सबक को, और इस सबक को पढ़ने के बाद इसके मश्क में दिए गए तमाम सवालात को भी हम हल करेंगे। एक ज़माने में यूरोप के लोग दूसरे मुल्क इसलिए जाया करते थे कि सोना हासिल करें। यही लालच था कि स्पेन के एक शख्स ने अपने बड़े भाई से कहा कि आप भी हमारे साथ सफ़र पर चलें, जो दौलत हाथ आएगी उसे बराबर तकसीम कर लेंगे। बड़ा भाई मेहनत को तरजीह देता था, वो बहुत दूर अंदेश था। उसने छोटे भाई को समझाया कि बहुत मुश्किल काम है, इसमें कामयाबी की उम्मीद कम है, लेकिन छोटा भाई अपनी ज़िद पर अड़ा रहा। बड़े भाई ने उसका दिल रखने के लिए कहा कि मैं तुम्हारे साथ चलूँगा ज़रूर, लेकिन तुम्हारी दौलत में से मुझे कुछ नहीं चाहिए। सफ़र की तैयारी शुरू हुई। छोटा भाई अपने लालची दोस्तों के साथ चला। बड़ा भाई काश्तकारी के तमाम आलात और मुख्तलिफ गल्ला और सब्ज़ियों के बीज लेकर अपने मुलाजमीन के साथ जहाज़ पर सवार हो गया। उनका सफ़र बहुत आसान रहा। वो बाखैर व आफ़ियत अपनी मंजिल पर पहुंच गए। बड़ा भाई खेती बाड़ी में मसरूफ़ हो गया। छोटे भाई को बड़े भाई का ये काम बेवकूफ़ी भरा लगा। उसने कहा कि मैं तो सोना हासिल करने आया हूँ। वह अपने दोस्तों को लेकर उसी तरफ चला जहाँ सोना निकलता था। उसे अपनी अक्लमंदी पर नाज था। वह अपने साथियों से कहता था कि बड़े भाई अनाज और सब्ज़ी ही उगाते रहेंगे और मेरे पास इतनी दौलत आ जाएगी कि कई पुश्तों के लिए काफ़ी होगी। उसके साथियों ने खुशी के साथ उसकी बात की तायीद की, लेकिन उन्हीं में से एक बुज़ुर्ग शख्स ऐसा भी था जिसने उसकी बात पर हामी नहीं भरी। उसने कहा, मियाँ, तुम्हारा भाई ऐसा नहीं है जैसा तुम समझ रहे हो। वह बहुत दूर अंदेश और अक्लमंद है। छोटे भाई का काफ़िला बहुत मुश्किल सफ़र करता हुआ बिलाखिर एक सोने की कान तक पहुंच गया। वहां सोने का ढेर था। उनकी खुशी का ठिकाना न रहा। जो गल्ला वो अपने साथ लाए थे वो रफ्ता रफ्ता ख़त्म हो गया। उसकी जगह ढेर सारा सोना हाथ आया। वो लोग सोना लेकर बंदरगाह की तरफ बढ़ना चाहते थे, लेकिन भूख और प्यास से उनकी हालत गैर हो चुकी थी। कई लोग रास्ते में मर गए। जब ये हालत और बदतर होती चली गई तो छोटा भाई बड़े भाई के पास पहुंचा और कहा कि कई रोज़ के फाकों से हमारी हालत बहुत ख़राब हो चुकी है। हमारे साथी भूख से मर रहे हैं। आपके पास खाने पीने के बहुत से सामान हैं, आप हमारी मदद कीजिए। बड़े भाई ने बहुत सा सोना हासिल करने के लिए उन्हें मुबारकबाद दी, लेकिन खाने का सवाल सुनकर ऐसा रूखा जवाब दिया कि उसके भाई को बहुत बुरा लगा। उसने कहा, जब तुम्हारी दौलत से मुझे कोई मतलब नहीं है, तो फिर मेरे खाने पीने के सामान से भी तुम्हें कोई मतलब नहीं होना चाहिए। जो गल्ला और सब्जियां मैंने अपनी क़ुव्वत बाजू से पैदा किया है, वो तुम्हें मुफ्त क्यों दे दूं? अगर तुमको बहुत ही ज़रूरी है तो सोना दो और खाना लो। बड़े भाई की इस बेरुखी और बेमुरव्वती की बात पर छोटे भाई और उसके साथियों को बहुत गुस्सा आया, लेकिन भूख से हाल बेहाल था। मजबूर होकर उन्होंने सोना की एक टोकरी दी और उससे खाना हासिल करके जान बचाई। इस तरह वो रोज़ सोने के बदले खाना हासिल करते रहे, यहाँ तक कि उनका सारा हासिल किया हुआ सोना खाना हासिल करने में खर्च हो गया।
جب بڑے بھائی کو معلوم ہوا کہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں بچا تو یہ کہا کہ موسم اچھا ہے، اس لیے بہتر ہے کہ یہاں سے جہاز کا لنگر اٹھاؤں اور اپنے وطن پہنچ کر بال بچوں کی خیر و خبر لوں۔ خدا جانے ان پر کیا گزری اور تمہارے انتظار میں ان بیچاروں کا کیا حال ہوا۔ چھوٹے بھائی نے بہت ہی ملول اور غمزدہ ہو کر جواب دیا، جو کچھ ہم نے اپنی جان پھنسا کر حاصل کیا تھا سب آپ کو دے دیا، اب ہم گھر خالی ہاتھ جا کر کیا کریں گے؟ اپنے پرایوں کو کیا منہ دکھائیں گے؟ اور آپ جیسے بے مروت اور سنگ دل آدمی کے ساتھ جانے سے بہتر ہے کہ ہم یہیں اپنی جان دے دیں۔ یہ تکلیف اور مایوسی سے بھری بات سن کر بڑا بھائی اٹھا اور اس نے سارا سونا لا کر چھوٹے بھائی اور اس کے ساتھیوں کے حوالے کر دیا اور کہا، یہ دولت تم کو مبارک ہو، مجھے اس کی ہرگز ضرورت نہیں ہے۔ میں اپنی محنت پر یقین رکھتا ہوں، تم سے بے رخی اور بے مروتی کے ساتھ اس لیے پیش آیا کہ تم کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے، اور تم ہمیشہ یہ بات یاد رکھو کہ لالچ سے حاصل کی ہوئی دولت ہمیشہ نہیں رہتی۔ محنت اور مزدوری سے سب کچھ پایا جا سکتا ہے، اس لیے میں کہتا ہوں کہ محنت سونا سے بہتر ہے۔ یہ بات سن کر چھوٹے بھائی کی آنکھیں بھر آئیں، اس کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ جب سارے لوگ خوشی خوشی اپنے وطن پہنچ گئے تو چھوٹے بھائی نے سونا کا آدھا حصہ بڑے بھائی کی خدمت میں پیش کیا، مگر بڑے بھائی نے اسے لینے سے انکار کر دیا اور ایک بار پھر نصیحت کی کہ محنت سونا سے بہتر ہے۔ اور اب آگے ہے مشکل الفاظ کے معنی، جسے آپ کو یاد کر لینا چاہیے۔ تقسیم کے معنی ہوتے ہیں بانٹنا، ترجیح کے معنی اولیت دینا، کاشتکاری کھیتی باڑی، آلات اوزار، عافیت سکون، ملول مایوس دکھی، ملول مایوس یا دکھی، غمزدہ دکھی یا مایوس، سنگ معنی پتھر، بے مروتی مروت سے خالی، دور اندیش سمجھدار عقل مند، باخیر خیریت سے، مصروف کام میں مشغول۔ اور اب مشق کی شروعات۔ پہلا سوال، درجہ ذیل سوالات کے 4 ممکنہ جوابات دیے گئے ہیں، صحیح جواب چن کر لکھیں۔ یعنی کہ یہ ملٹی چوائس کوشچن سے 4 آپشن آپ کو دیے گئے ہیں، جو صحیح ہے اس پہ آپ کو ٹک لگانا ہے۔ کس ملک کے شخص نے اپنے بڑے بھائی سے سفر پر ساتھ چلنے کو کہا؟ تو اس کا صحیح جواب ہے اسپین، ٹھیک ہے۔ دوسرا سوال ہے کون بھائی لالچی تھا؟ تو اس کا جواب ہوگا چھوٹا بھائی، ٹھیک ہے۔ تیسرا سوال ہے چھوٹا بھائی کیا حاصل کرنا چاہتا تھا؟ تو اس کا جواب ہوگا سونا۔ آنکھ کا تارا ہونا کا معنی بتائیں؟ تو اس کا معنی ہوگا بہت پیارا ہونا۔ پانچواں سوال ہے آپ کی نظر میں صفت کون ہے؟ کھانا، جانا، آنا یا بہت؟ تو یہاں پہ کھانا، جانا، آنا یہ سب فعل ہیں اور یہاں پہ بہت کیا ہے؟ صفت۔ تو یہاں پہ ہو جائے گا بہت۔ اور مشق میں آگے ہے انہیں پڑھیں اور جواب دیں۔ پہلا سوال ہے یورپ کے لوگ دوسرے ملک کیوں جایا کرتے تھے؟ جواب، یورپ کے لوگ دوسرے ملک اس لیے جایا کرتے تھے تاکہ سونا حاصل کریں۔ سوال نمبر 2، بڑا بھائی کس کو ترجیح دیتا تھا اور کیوں؟ جواب، بڑا بھائی محنت کو ترجیح دیتا تھا کیونکہ وہ بہت دور اندیش تھا اور محنت کو سونے سے بہتر سمجھتا تھا۔ سوال نمبر 3، چھوٹا بھائی ضد پر کیوں اڑا رہا؟ جواب، چھوٹا بھائی ضد پر اڑا رہا کیونکہ اسے سونے کی لالچ تھی، وہ معمولی محنت سے ہی دولت حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اور چوتھا سوال ہے اپنی عقل مندی پر کسے ناز تھا؟ جواب، چھوٹے بھائی کو اپنی عقل مندی پر ناز تھا۔ سوال نمبر 5، بزرگ شخص نے دور اندیش اور عقل مند کسے کہا ہے؟ جواب، بزرگ شخص نے دور اندیش اور عقل مند بڑے بھائی کو کہا ہے۔ اور اگلا سوال ہے بڑے بھائی کی بے رخی پر چھوٹے بھائی کو غصہ کیوں آیا؟ جواب، جب بڑے بھائی نے کہا کہ جو غلہ اور سبزیاں میں نے اپنی قوت بازو سے پیدا کیا ہے وہ تمہیں مفت
क्यों दे दूं? अगर तुमको बहुत ही ज़रूरी है तो सोना दो और खाना लो। बड़े भाई की इस बेरुखी पर छोटे भाई और उसके साथियों को बहुत गुस्सा आया। और अगला सवाल है, लालच से हासिल की हुई दौलत हमेशा क्यों नहीं रहती? जवाब, लालच से हासिल की हुई दौलत हमेशा नहीं रहती क्योंकि और पाने की चाहत में अक्सर गलत फैसले करके जमा की हुई दौलत ज़ाया हो जाती है। दूसरा, लालच और गैर कानूनी तरीक़े से कमाई हुई दौलत में बरकत भी नहीं मिलती और कानूनी कार्रवाई का भी खौफ होता है। अगला सवाल है, मेहनत सोना से बेहतर है कैसे? जवाब, मेहनत और मजदूरी से सब कुछ पाया जा सकता है। मेहनत से कमाई हुई दौलत में बरकत होती है, जबकि सोना या दूसरी दौलत जो लालच या धोखा से हासिल किया गया हो हमेशा बाकी नहीं रहती है। इसलिए मेहनत सोना से बेहतर है। मश्क में आगे है, गौर कीजिए और बताइए। यहाँ पे भी 2 सवालात हैं। पहला सवाल है, दौलत कमाने के लिए कौन सी राह इख्तियार करनी चाहिए? जवाब, दौलत कमाने के लिए हमें मेहनत की राह इख्तियार करनी चाहिए। इल्म व हुनर सीख कर और खूब मेहनत से दौलत कमाना चाहिए। दूसरा सवाल है, मेहनत की खुशी का एहसास आपको कभी हुआ है? कब और कैसे? तो इसका जवाब आपको खुद ही लिखना है कि आपको कब खुशी का एहसास हुआ, किस मौका पर और कैसे हुआ। इसका जवाब आप खुद लिख लें। एक हमने एग्जाम्पल के तौर पे इसका जवाब लिखा है, हाँ, पिछले साल सालाना इम्तिहान में अपने क्लास में अव्वल आने पर मुझे काफ़ी खुशी का एहसास हुआ, क्योंकि इससे पहले कभी भी मैं अपने क्लास में अव्वल नहीं आता था। लेकिन पिछले साल मैंने खूब मेहनत से पढ़ाई की और उसी का नतीजा था कि मैं अव्वल रहा। आइंदा मुझे और ज़्यादा मेहनत से पढ़ाई करनी है। और अगला सवाल है, दिए गए जुमलों में फ़ेल हाल तलाश कीजिए। तो फ़ेल हाल क्या होता है? जिसको हम प्रेजेंट टेंस कहते हैं, वर्तमान काल कहते हैं। यानी कि ऐसे सेंटेंसेस, ऐसे जुमले जिसमें हाल का ज़िक्र हो। यानी कि ऐसे जो जुमले हों जिसमें फ़ेल हाल का ज़िक्र हो, यानी कि काम अभी चल रहा हो, अभी के ज़माने की बात हो रही हो, प्रेजेंट की बात हो रही हो, उसे आपने क्या करना है? तलाश करके लिखना है या अंडरलाइन करना है। तो पहला है, जैसे अख्तर पढ़ रहा है, तो ये काम अभी हो रहा है, तो ये फ़ेल हाल है। अब यहाँ पे देखिए, ये तो एग्जाम्पल था। अब पहला नंबर देखते हैं, यूरोप के लोग दूसरे मुल्क जाया करते थे, ये फ़ेल माजी है, ये पास्ट की बात हो रही है। दूसरा है, छोटा भाई ज़िद पर अड़ा है, तो ये अभी की बात हो रही है, अभी ज़िद पे अड़ा है, तो ये हो जाएगा हमारा फ़ेल हाल, तो ये सही है। तीसरा है, मौसम सर्द है, ये भी फ़ेल हाल है, क्योंकि ये अभी की बात हो रही है, माजी या मुस्तकबिल की बात नहीं हो रही इसमें। चौथा है, वो पटना जाएगी, ये मुस्तकबिल की बात है, फ्यूचर की बात है, तो ये फ़ेल हाल नहीं होगा। अगला है, लड़के पढ़ रहे हैं, तो लड़के तो अभी पढ़ रहे हैं, ये फ़ेल हाल होगा, तो इसमें भी आप अंडरलाइन या इसको सर्कल आप कर सकते हैं। और आगे है, झैल में दी गई कहावतों के मानी बताएं। तो यहाँ पे 5 कहावतें दी गई हैं जिसके मानी आपको बताना है। जैसे आम के आम गुठलियों के दाम, तो इसका हल इस तरह से हो सकता है, आम के आम गुठलियों के दाम यानी फ़ायदा ही फ़ायदा होना, या फिर कह सकते हैं कि दोहरा फ़ायदा होना। आया रमज़ान भागा शैतान, यानी कि सच्चाई के आगे झूठ नहीं चलता है, या फिर कह सकते हैं अच्छाई के सामने बुराई नहीं टिकता है। तीसरा है, अपनी अपनी डफली अपना अपना राग, यानी कि मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ राय, है ना, अलग अलग लोग जो हैं उनकी सोच और उनके राय अलग अलग होते हैं। चौथा है, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, यानी अपनी गलती ना मानकर दूसरे को ही कसूरवार ठहराना। ठीक है। और आखिर में है, ऊँट के मुंह में ज़ीरा, यानी कि ज़रूरत से बहुत कम मकदार
ہونا، یعنی ضرورت سے بہت کم ہونا۔ آگے ہے مرکب کو مفرد لفظ میں بدلیں، جیسے دل فریب جو ہے 2 لفظوں سے مل کر بنا ہے، دل اور فریب۔ اسی طرح سے خوبصورت کن 2 لفظوں سے مل کر بنا ہے، خوشنما، دلدار، مالدار اور ایماندار۔ یہ سارے جو مرکب الفاظ ہیں ان کے مفرد کو الگ الگ کرنا ہے۔ تو اس طرح سے آپ بنا سکتے ہیں۔ خوبصورت سے ہو جائے گا خوب اور پھر صورت، خوشنما خوش اور نما سے مل کر بنتا ہے، دلدار دل اور دار سے، مالدار مال اور دار سے، ایماندار ایمان اور دار سے۔ ان دونوں کا الگ الگ ہم نے کر لیا۔ مشق کے آخر میں ہے دیے گئے اقتباس میں خالی جگہوں کو پر کریں، جیسے ایک زمانے میں خالی جگہ کے لوگ دوسرے ملک اس لیے خالی جگہ کرتے تھے تاکہ، اور یہاں پہ بھی کچھ اور اقتباس دیے گئے ہیں تو ان سب کو پر کرنا ہے آپ کو۔ تو بچوں اگر آپ نے اس کہانی کو غور سے سنا ہے یا پڑھا ہے تو اس کا جو فرسٹ پیراگراف ہے وہیں سے آپ اس پورے اقتباس کو یہاں پہ فل کر سکتے ہیں، خالی جگہ کو بھر سکتے ہیں۔ تو میں نے ریڈ کلر سے اس سارے جگہوں پر جو ہے خالی جگہوں پہ بھر دیا ہے، آپ اسے نوٹ کر لیں۔ ایک زمانے میں یورپ یہاں پہ بھرنا ہے کہ لوگ دوسرے ملک اس لیے یہاں پہ جایا بھرنا ہے، جایا کرتے تھے تاکہ، یہاں پہ آپ کو سونا بھرنا ہے، سونا حاصل کریں۔ یہی لالچ تھا کہ اسپین کے ایک شخص نے اپنے، یہاں پہ آپ کو لکھنا ہے بڑے بھائی سے کہا کہ آپ بھی ہمارے ساتھ، یہاں پہ آپ کو سفر لکھنا ہے، سفر پر چلیں، جو دولت، یہاں پہ آپ کو ہاتھ بھرنا ہے، جو دولت ہاتھ آئے گی اسے برابر تقسیم کر لیں گے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ کو بڑا بھائی لکھنا ہے، بڑا بھائی محنت کو ترجیح، اور پھر لکھنا ہے دیتا تھا۔ وہ بہت، یہاں پہ آپ کو بھرنا ہے دور اندیش تھا، اس نے چھوٹے بھائی کو، یہاں پہ آپ کو لکھنا ہے سمجھایا کہ یہ بہت مشکل، اور یہاں پہ بھرنا ہے کام ہے، اس میں کامیابی کی، یہاں آپ کو بھر دینا ہے امید کم ہے، لیکن چھوٹا بھائی، پھر یہاں پہ آپ کو بھرنا ہے اپنی ضد پر اڑا رہا، بڑے بھائی نے اس کا، یہاں آپ کو بھرنا ہے دل رکھنے کے لیے کہا کہ میں، یہاں آپ کو بھرنا ہے تمہارے ساتھ چلوں گا ضرور، لیکن پھر آپ کو بھرنا ہے تمہاری دولت میں سے مجھے کچھ نہیں چاہیے، یہاں پہ کچھ چھوٹ گیا ہے، مجھے کچھ نہیں چاہیے ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور بچوں اس طرح سے یہ سبق جس کا عنوان ہے محنت سونا سے بہتر ہے، یہاں پہ ہو جاتا ہے مکمل۔ امید کرتا ہوں کہ آپ نے اسے اچھے سے سمجھ لیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو لیسن پسند آیا تو ضرور سے اسے لائک کریں، شیئر کریں اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، اور چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور سے اسے سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔